अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हजरात, हफ्तावारी महफिल में आज हम फिर से आपका एक बार इस्तकबाल कर रहे हैं। आज ये हमारी गुफ्तगू का जो मौजू है वह इंतहाई अहम है। हमारा मौजू है खुदा से ताल्लुक़ को मजबूत बनाइए। देखिए, इस कायनात में अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार मखलूक़ात को पैदा किया है और उनमें सबसे अशरफ, सबसे अफजल होने का शर्फ जिस मखलूक को है वो इंसान है। इंसान की पैदाइश का मकसद अल्लाह तबारक व तआला की इबादत, अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी और अल्लाह तबारक व तआला की मर्जियात के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारना है। अपने आप को उस मकाम के लिए तैयार करना है जिसको जन्नत कहते हैं। लेकिन ये काम उतना आसान नहीं है जितना बज़ाहिर महसूस होता है, क्योंकि ये दुनिया ज़रूरियात की दुनिया है। ये दुनिया दारुल अस्बाब है। यहाँ इंसान को ज़िंदगी गुजारने के लिए बेशुमार किस्म के मामलात करने पड़ते हैं और उसको दुनिया में अपनी ज़िंदगी को ठीक ठाक गुजारने के लिए बेशुमार चीज़ों से वास्ता पड़ता है। और यही वजह है कि वो इंसान जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने महज इसलिए पैदा किया था कि वो अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करे, वो अपने मकसद से कोसों दूर चला जाता है। और शायद इसी वजह से उन लोगों के लिए जिन्होंने इस दुनिया में अपने ताल्लुक़ को अल्लाह तबारक व तआला से मजबूत बनाए रखा है, अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार किस्म के इनामात का ऐलान किया है, बेशुमार किस्म के इकरामात का ऐलान किया है। तो बहरहाल कहने का मकसद ये है कि खुदा से अपने ताल्लुक़ को मजबूत बनाए रखना ये हमारी जिम्मेदारी है। हम कभी भी ज़िंदगी के किसी पल में भी ऐसा नहीं कर सकते कि अल्लाह तबारक व तआला पर ईमान रखते हुए भी, इस बात पर ईमान रखते हुए भी कि हमको इस दुनिया में थोड़े दिन के लिए रहना है और ये दुनिया दारुल इम्तिहान है। यहाँ एक इम्तिहान, एक टेस्ट से गुजर कर हमको जन्नत में जाना है। जन्नत के अबदी माहौल में हमेशा रहने वाली नेमतों में हमको ज़िंदगी गुजारना है। हम आखिरत से अल्लाह तबारक व तआला की इबादत से, अल्लाह तबारक व तआला के से अपने ताल्लुक़ को मजबूत बनाने से हम गाफिल नहीं हो सकते। तो बहरहाल एक ऐसा इंसान होने के नाते कि जिसको अल्लाह तबारक व तआला पर, उसके रसूलों पर, उसकी किताबों पर और आखिरत पर ईमान है, हमारी जिम्मेदारी होती है कि हम हमेशा इस बात को अव्वलीन चीज़ों में रखें, कि अव्वलीन तरजीहात में रखें कि हमारा ताल्लुक़ अल्लाह तबारक व तआला से बेहतर हो, मजबूत से मजबूत तर हो। इसलिए कि अगर हम ये सोच रहे हों कि हम तमाम तर जिम्मेदारियों से फारिग होने के बाद अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करेंगे, तो ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि ये दुनिया कुछ इस ढब से बनाई गई है, कुछ इस ढंग से बनाई गई है कि यहाँ आपकी जिम्मेदारियां कभी भी ख़त्म नहीं हो सकती। अभी अगर बहैसियत बेटा आपकी जिम्मेदारियां हैं, तो कल चल के आपकी जिम्मेदारी एक शौहर के नाते, एक बाप होने के नाते और बढ़ेगी। और अभी आपकी एक ज़रूरत है, मसलन अभी आपको रोज़ी रोटी की फ़िक्र है, तो कल चल के आपको मकान की फ़िक्र होगी, अपने कारोबार की फ़िक्र होगी। तो बहरहाल मुख्तलिफ हैसियतों से, मुख्तलिफ एतबार से इंसान की जिम्मेदारियां बढ़ती और घटती और बड़ी से बड़ी होती रहेंगी, और इंसान कभी भी इस दुनिया में ऐसा नहीं होगा कि वो मुकम्मल तौर पर अपनी जिम्मेदारियों से फारिग हो जाए। तो इस वजह से इन झमेलों के बावजूद, इन मसाइल के बावजूद, दुनिया के इन उलझनों के बावजूद हमारी जिम्मेदारी है कि हम अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करें, अल्लाह तबारक व तआला से अपने ताल्लुकात को मजबूत से मजबूत तर बनाएं। आप फिलवक्त अगर बाप होने के नाते अपनी जिम्मेदारियां अदा कर रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें जिनका अभी मैंने जिक्र किया, मकान, कारोबार
اور روزی روٹی، تو یہ باپ ہونے کے حوالے سے جب آپ یہ ذمہ داریاں ختم کر دیں گے تو انسان حریص واقع ہوا ہے اپنے لیے، اپنی اولاد کے لیے. کل چل کے آپ یہی ذمہ داریاں دادا ہونے کی حیثیت سے، نانا ہونے کی حیثیت سے، اور اگر آپ کا قد اور اونچا ہو سکا تو سربراہ خاندان ہونے کے حیثیت سے، قوم کے لیڈر ہونے کی حیثیت سے آپ کی ذمہ داریاں ادھر سے ادھر سیدھے ٹیڑھے آڑے آتے رہیں گی اور آپ دنیا کی الجھنوں میں الجھتے رہیں گے. تو ان ساری الجھنوں کے ساتھ آپ کی ذمہ داری ہے، ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے تعلق کو مضبوط سے مضبوط تر بنائیں. اگر ہم ایسا کر پاتے ہیں تو یقیناً ہم اس مشن پر ہیں جس مشن کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو اس دنیا میں بھیجا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو آپ راضی کریں، آپ ایسی زندگی گزاریں کہ جس میں اللہ کی رضا آپ کی اولین ترجیح ہو. یہ چیز آپ کو کرنی ہے اور آج سے کرنی ہے، ابھی سے کرنی ہے، اسی وقت سے کرنی ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ تمام ذمہ داریوں سے پہلے فارغ ہو جائیں اور اس کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے لیے وقت فارغ کریں. تو ایسا کوئی نہ کر سکا ہے اور نہ ہی کوئی کر سکے گا. ذمہ داریوں اور فرائض کی حیثیتیں بدلتی رہیں گی، لیکن یہ فرائض، یہ ذمہ داریاں، یہ الجھنیں، یہ مسائل آپ کا پیچھا جب تک آپ کے جان میں جان ہے نہیں چھوڑنے والی ہے. لہذا ہماری ذمہ داری ہے، ہمارا فریضہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس غرض سے ہم کو پیدا کیا ہے، ارشاد باری تعالیٰ ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ ہم نے انسان و جنات کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. تو ہم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی بہرحال کرنی ہے اور اپنے لیے ذخیرہ آخرت کرنا ہے، آخرت کے لیے ذخیرہ اندوزی کرنا ہے. اس لیے کہ در حقیقت کامیابی تو آخرت ہی کی کامیابی ہے، اس لیے کہ وہ ابدی کامیابی ہے، ہمیشہ رہنے والی کامیابی ہے. لہذا ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کو بہرحال اپنی ترجیحات میں سب سے اولین رکھیں. اپنے ترجیحات کی فہرست میں سب سے پہلے نمبر پر جو چیز ہو وہ اللہ کی رضا ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ہو. اور اس کے لیے ہم کو خود اللہ تبارک و تعالیٰ سے سوال کرنا ہے، اللہ سے مانگنا ہے کہ اللہ ہمیں عبادت کی توفیق دے، اے اللہ ہمیں ذکر کی توفیق دے، اے اللہ ہمیں راتوں کو جاگ کر عبادت کرنے کی توفیق دے، اے اللہ ہمیں آہے سحرگاہی کی توفیق دے، اے اللہ ہمیں اپنی یاد میں راتوں کو جاگنے کی توفیق دے. اگر ہم ایسا کرتے ہیں اور اپنے دن و رات کے معمولات میں سے کچھ وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے لیے، نمازوں کے لیے، تلاوت کلام پاک کے لیے، ذکر و ورد کے لیے نکالتے ہیں اور اپنے شب و روز کو ان نورانی چیزوں کے ذریعے سے منور کرتے ہیں، تو یقیناً ہم خوش قسمت ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان بندوں میں شامل ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ انعامات و اکرامات سے نوازے گا. دعا ہے کہ اللہ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے. وما علینا الا البلاغ.